बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं हम शरी आरिफ हमीद भट्टी लाहौर से। मुख्तलिफ खबरें नाज़रीन, खबरें तो बेपनाह हैं, लेकिन खबरें देने पर पाबंदी है। ऐसे ऐसे हकाइक इलेक्शन और रिगिंग के फ्रॉड के आ रहे हैं कि नाम बताना भी मुमकिन नहीं। मुस्लिम लीग नून के जुल्फकार चीमा जो आईजी थे, बहुत अच्छे हमारे भाई हैं, दोस्त हैं, जेन्युइन आदमी हैं। उनके भाई निसार चीमा ने खुद इंकशाफ किया था, वो हार गए और उन्हें ऑफर हुई लंबे पैसों की कि तुम्हें जिता देते हैं। सियालकोट का एक और एमएनए है जो मुस्लिम लीग नून से था, वो भी हार गए हैं। उन्हें भी ऑफर हुई थी। किसने ऑफर की थी? नाम भी पता है, मुकाम भी पता है, पैसे, लेकिन नाम नहीं लूंगा। खबरें तो बेपनाह हैं, लेकिन शायद आजकल कुछ लोगों को सच से चिढ़ है। दूसरी तरफ बानी पीटीआई ने के जरिए बैरिस्टर गौहर ने आज पैगाम दिया, अगर हुकूमत इंतकामी कार्रवाइयों से बाज ना आई और पीटीआई के वर्करों की पकड़ दकड़ खत्म ना की और इमरान खान को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा और इस दफा कोई रियायत नहीं की जाएगी। अवाम अपना हक लेने के लिए सड़कों पर आएंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि आप जुल्म कर करके थक चुके हो। अवाम हिम्मत से और आईनी हदूद में रह के, कानूनी हदूद में रह के, जमहूरी हदूद में रह के एहतजाज कर रही है। इसके बावजूद भी पुलिस गर्दी ने लोगों की जिंदगी अजाब कर दी है। दूसरी तरफ अदालतों से इंसाफ भी मिलना नायाब हो गया है, वरना 3-4 खबरें देता कि किस तरह कौन पैसे बना रहा है, क्योंकि रिश्वत तो आजकल के हुक्मरानों के लिए जायज है। तो अन्य वाह पैसे कमा रहे हैं। लाहौर में पुलिस बंदे उठाती है, 20-20, 30-30 लाख लेती है, खैर करोड़ों भी ले लेती है। लेकिन अब खैर आ जाते हैं आज की बड़ी तरीन डेवलपमेंट पर। नाज़रीन, आप जानते हैं कि 9 मई 8 फरवरी को आपने पीटीआई को जिताया, कामयाब किया अपना वोट देके। लेकिन अगले दिन फॉर्म 45 को फ्रॉड से चीटिंग करके, चेंज करके 47 के लिए हारे हुओं को जिता दिया गया। और वाहिद हुकूमत है जो हारे हुओं की अक्सरियत से बनी है, जिसका वजीर आजम शहबाज, जिसके सदर आसफ अली जरदारी, जिसकी पंजाब की वजीर आजम मोहतरम मरियम नवाज साहबा और गवर्नर भी इन्हीं के होंगे। दूसरी तरफ इंसाफ के हसूल के लिए 22 माह से पीटीआई मुख्तलिफ अदालतों में, दफातर में, अदारों में दरबदर हो रही है, लेकिन इंसाफ शायद ताकतवरों ने अपने घरों में ये रुमाल बना ली है, इसलिए आम आदमी की रसाई नहीं हो रही। टेक्निकल बुनियादों पर आज पेशावर हाई कोर्ट ने भी पीटीआई को मखसूस रिश्तों से महरूम कर दिया। टेक्निकल बुनियादों पर दुनिया में पहला मुल्क है जहां हारे हुओं को जीतो हुओं की सीटें तकसीम कर दी गई, मखसूस सीटें। जमीयत उलमा इस्लाम की 1 सीटें थी, 2 सीटें मुफ्त में चुका दे दिया। ऐसे ऐसे मजालिम आपने नहीं देखे होंगे। इस अंदाज से हुकूमत चलाई जा रही है कि मुल्क में 1973 का आइन बनाने वाले भी शर्मिंदा होंगे कि हमने किस कौम के लिए आइन बना दिया, किन हुक्मरानों के लिए जो आइन को हर रोज पांव तले रोनते हैं। पेशावर हाई कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने पीटीआई की समाअत जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से दायर की गई थी, जिसकी में दलाइल बैरिस्टर अली जफर दे रहे थे, लोग आईनी माहरीन का 100% यकीन था कि पीटीआई को ये सीटें मिल जाएंगी, क्योंकि दुनिया में ये कहीं कानून नहीं है कि हारे हुए को, शिकस्त ज़दा लोगों को, जिनको अवाम ने वोट ना दिया, अवाम ने रिजेक्ट कर दिया हो, उनको जीते हुए लोगों की सीटें दे दी जाए, चाहे वो आजाद ही थे। दायर की थी, इसको खारिज कर दिया है, यानी कि तुम्हारा हक ही नहीं बनता टेक्निकल बुनियादों पर। और जो पीपल्स पार्टी, नून लीग, वहां हारी थे लोग सीटें जिन्हें अवाम ने, आपने वोट नहीं दिया, आपकी तौहीन की गई, अवाम की तौहीन की गई, उन्हें वो सीटें तकसीम कर दी गई ताकि मौजूदा हुकूमत जो 8-10 जमातों पर है, इसकी 200 से ज्यादा सीटें बनाई जाए। जालसाजी से पहाड़ भी खड़ा कर दोगे तो गंद का पहाड़ ही होगा ना, उसमें से खुशबू तो नहीं आएगी। गोबर में से
گلاب کی خوشبو تو نہیں آئے گی، جتنی جال سازیاں کر رہے ہو کرتے جاؤ۔ پی ٹی آئی کے خلاف ہونے والے تمام فیصلے دراصل اس فیصلے سے جڑے ہوئے ہیں جس کے تحت ان سے الیکشن کمیشن نے بلے کا نشان واپس لیا تھا۔ تاریخ کا سیاہ ترین فیصلہ وہ تھا کہ کسی جماعت کو الیکشن شیڈول کے بعد انٹرا پارٹی الیکشن پر اس کا الیکشن کا لندم قرار دے کے بلے کا نشان واپس لے لینا۔ اس سے بڑی دھاندلا دنیا میں نہ تھا، نہ ہے، نہ ہو سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن کو تمغہ ایسا دینا چاہیے جو دنیا میں بنا ہی نہیں۔ اس نے جو پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم و ستم انصاف کی ایک طویل داستان بنائی ہے، اس کی شاید کسی دوسرے ملک میں جہاں دوسرے لوگ آ کے قبضہ کر لیتے ہیں وہاں مثالہ ملے گی، پاکستان کے 76 سالہ دور میں نہیں ملے گی۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے لوگوں نے سخت احتجاج کیا ہے کہ پی ٹی آئی 22 ماہ سے قربانی دے رہی ہے، لوگوں کو برہنہ کر کے مارا جا رہا ہے، ظلم تشدد ناانصافی کی جا رہی ہے۔ لیکن عمران خان کی گرفتاری سے پہلے فرار ہونے والے زلفی بخاری، جو اون چودھری 2 کہلاتے ہیں پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کے مطابق، اون چودھری 2 زلفی بخاری کہلاتے ہیں پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کے مطابق، یہ میں ہرگز نہیں کہہ رہا۔ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے عمران خان کی جیل میں گئے تو نہ مدد کی، نہ پروٹیسٹ کیا، نہ احتجاج کیا، لندن چلے گئے، اور ایک عرصہ دراز سے لندن ہے۔ اب سینٹ کی ٹکٹ انہیں دی جا رہی ہے، جس پر جیل میں بند اور پی ٹی آئی کے درجنوں لوگوں نے ہم سے رابطہ کیا کہ عمران خان تک میسج پہنچائیں۔ آپ تو کہہ رہے تھے قربانی دینے والوں کو ترجیح دی جائے گی، تو ملک سے جو بھاگ کر چلے گئے، جب سیاسی لیڈر بانی طریقے انصاف جیل میں ہیں تو وہ پاکستان نہیں آئے۔ 90% سیاسی جماعت کے لوگ گرفتار ہوئے، ان پر تشدد ہوا، انہیں قتل کر دیا گیا، ذل شاہ شہید کر دیا گیا، تو زلفی بخاری نہیں آئے۔ تو اب سینٹ کا ٹکٹ ان کی بجائے، جس نے قربانیاں دی ہیں پی ٹی آئی کے لیے، ایک مقصد کے لیے، جو جھکے نہیں، جو بکے نہیں، یہ حق ان کا تھا۔ لیکن فیصلہ ہمارا فرض تھا، میں نے ان سب سے کہا تھا کہ میں اپنے ویلاگ میں عمران خان صاحب تک میسج پہنچا دوں گا، کوشش کروں گا۔ یقیناً وہ اس وقت جیل میں ہیں، شاید میسج تو نہ انہیں پہنچ سکے، لیکن پی ٹی اے کی دیگر قیادت تک شاید یہ فیصلہ پہنچ جائے کہ ان کا کہنا ہے کہ بگوڑوں کی بجائے مقصد کے لیے قربانی دینے والوں کو نظر انداز نہ کریں، اس طرح لوگ ڈسارڈ ہوں گے۔ ناظرین، عمران خان نے جیل سے پیغام دیا کہ اگر زیادتیوں کا سلسلہ بند نہ ہوا تو دمادم مست قلندر کے لیے اڈیالہ جیل کے باہر ہی میدان لگے گا، اور اس دفعہ اگر میدان سج گیا تو ان کے مطابق یہ ملی جلی چوری کی مینڈیٹ کی حکومت بیساکھیوں کے تلے گر جائے گی، اور پی ٹی آئی کی حکومت بننے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ اب 80 اور 70 کی دہائی نہیں رہی، عوام میں سیاسی شعور بتاتا ہے، کہتے ہیں یعنی کہ مسلم لیگ نون کے بارے میں دیکھ کے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کھنڈرات بتا رہے ہیں ہمارا تالی شام تھی۔ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف جلد عمرے کے لیے سعودی عرب اور پھر وہاں سے لندن چلے جائیں گے، کیونکہ 2 سال انہوں نے جو وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھے، 4 سال وہ پورے نہیں ہوئے۔ اس کی وجوہات کیا ہے یہ سب جانتے ہیں، نہیں جانتے تو نہ جاننا میں بھی بہتری ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔